अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। आज मैं एक ऐसा टॉपिक आपके सामने लेके आना चाह रहा हूँ जिस पे हमारी तवज्जो हटी हुई है और हमें इस वक्त उसकी सख्त ज़रूरत है। वो है पब्लिक सोशियोलॉजी। पब्लिक सोशियोलॉजी से मुराद ये है कि जो रियल इश्यूज़ हैं सोसाइटी के, जो हमारे यहाँ मुल्क में जो प्रॉब्लम्स हैं, जो मसले मसाइल हम लोग फेस कर रहे हैं, उसको जानने वाले प्रोफेसर्स, इंटेलेक्चुअल्स और जो भी एकेडमिशियंस हैं या नॉन एकेडमिशियंस हैं, जो इस मसले का हल भी आपको बता सकते हैं और इसकी जो है इम्प्लीमेंटेशन के बारे में भी आपको गाइड कर सकते हैं, वो सारे लोग बड़े महदूद एक हल्का अहबाब के अंदर वो बात करते हैं और वो चुप के बैठे हुए हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, प्रोफेसर्स हैं, सोशल साइंसेस के प्रोफेसर्स हैं, सोशियोलॉजी के प्रोफेसर्स हैं, पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर्स हैं, इसी तरह साइकोलॉजी के, इसी तरह बेशुमार और शोबे हैं जिनके लोग हैं, लेकिन वो सारे लोग पब्लिक में नहीं आते। होता क्या है कि उनकी जितनी स्पीचेस हैं, जितने इंटेलेक्चुअल्स जो डिबेट्स होती हैं, वो सारी एक महदूद तबका फ़िक्र के अराउंड घूमती रहती हैं। अगर वो कोई पेपर पब्लिश करते हैं तो वो ऐसे जर्नल में पब्लिश करेंगे जिसको पढ़ने वाले वही हल्का अहबाब के लोग होंगे, स्टूडेंट्स होंगे, जिसने रिसर्च करनी होगी वो लोग होंगे, या फिर उनके जो फेलोज़ होंगे जिन तक उनकी रसाई है उन जर्नल्स तक, वो लोग पढ़ेंगे। लेकिन आम जो पब्लिक है, जो मेजॉरिटी है और जो जिनको ज़रूरत है इन टॉक्स की, उन तक इनकी बातें नहीं पहुंचती। तो जो पब्लिक सोशियोलॉजी है, माइकल बोरावाई का एक आइडिया है कि हम जो लोग हैं, जो एकेडेमिया से ताल्लुक़ रखते हैं, जो प्रोफेसर्स हैं, जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो रिसर्चर्स हैं, वो पब्लिक में आके इन बातों को डिस्कस करें ताकि उनके बारे में आम आदमी को भी उसका पता चले। और वो लोग वो हैं जो रियल इश्यूज़ को समझते हैं, जो इनका सलूशन बता सकते हैं, जो पॉलिसी मेकिंग में आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो जो पब्लिक सोशियोलॉजी है, बेसिकली उसका थीम यही है कि ये जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, ये जो इन रियल इश्यूज़ के बारे में जानते हैं और उनका सलूशन दे सकते हैं, उनको पब्लिक रेल्म में आके, पब्लिक स्फेयर में इसके बारे में बात करनी चाहिए। होता क्या है, जो आजकल जो जितने पढ़े लिखे लोग हैं, जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, ये प्रोफेसर्स हैं, वो पब्लिक में आने से घबराते हैं। उसकी रीज़न्स क्या हैं? जो सबसे बड़ी रीज़न ये है कि पॉलिटिकल एफिलिएशन से। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं ख़ुद जब मैं किसी क्लास में लेक्चर दे रहा होता हूँ तो मैं इस चीज़ को बिल्कुल जहन में रखता हूँ कि जो मेरे सामने बच्चे बैठे हुए हैं, इनके जो ख्यालात हैं, वो जो एफिलिएशन है, पॉलिटिकल एफिलिएशन है, मेरे मुँह से कोई ऐसा लफ्ज़ ना निकले कि वो किसी को हर्ट करे। ठीक है, अगर आप डेवलपमेंट इश्यूज़ पे बात करते हैं, अगर आप पॉलिटिकल इश्यूज़ पे बात करते हैं, तो वो किसी ना किसी को, चूँकि हमारे पब्लिक जो है बहुत टची है, बहुत ज़्यादा, हम बेसिकली, मैं उसे आइडल वर्शिप कहता हूँ कि हम पर्सनैलिटीज़ को पूजते हैं। हम पुजारी हैं कि हमने कहा जी कि एक जो पॉलिटिकल फिगर है, ये जो बंदा है जो हमें अच्छा लगता है, अगर उस पर किसी ने तनकीद कर दी तो आप सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा उसकी माँ बहन एक कर दी जाती है। तो हमारे यहाँ प्रोफेसर्स इस चीज़ से डरते हैं, इंटेलेक्चुअल इस चीज़ से डरते हैं कि अगर वो किसी इशू पे बात करेंगे, पब्लिक में आके बात करेंगे, तो उनके जो फीडबैक है वो इतना हार्श होगा जो कि उनकी बर्दाश्त से बाहर होगा। इसी तरह सोशियोलॉजिस्ट हैं, इसी तरह पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, इसी तरह साइकोलॉजिस्ट हैं, इसी तरह डेवलपमेंट स्टडीज़ के जो प्रोफेसर्स हैं वो हैं। तो ये जो हर्डल है, इसको हमें ओवरकम करना होगा और ये सोशल साइंटिस्ट का ही काम है कि वो पब्लिक में आके बताएं कि जब कोई इशू कोई डिस्कशन होती है, तो अगर आप उससे डिसएग्री करते हैं तो उसको टॉलरेट करें, उसको एग्री टू डिसएग्री करें कि यार ठीक है, ये इसका पर्सनल ओपिनियन हो सकता है, मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है, तो किस तरह से दूसरे के पर्सनल ओपिनियन को एक्सेप्ट करना है और को एग्जिस्ट करना है, ये सोशल साइंटिस्ट की जिम्मेदारी है। तो जो आजकल हमारी जो पॉलिटिकल रेल्म चल रही है, जो हमारा ये जो सिस्टम आजकल चल रहा है पॉलिटिक्स का, इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ गई, बहुत हार्श लैंग्वेज यूज़ होती है मुखालफिन के बारे में, गालम गलोच तक होती है, और सोशल मीडिया पे तो एक तूफ़ान बदतमीज़ी खड़ा हो जाता है। तो मेरी ये गुजारिश है कि जो रियल इश्यूज़ को जानने वाले लोग हैं और जो उनका सॉल्यूशन बता सकते हैं, वो पब्लिक में आएँ,
وہ آ کے ایجوکیٹ کریں، میسز کو ایجوکیٹ کریں، انہیں بتائیں کہ یہ ریئل ایشوز ہیں ہمارے اور اس کا یہ سلوشن ہے۔ دیکھیں یہ جو ہرڈل ہے، یہ جو ڈر ہے، یہ جو خوف ہے، اس کو تھوڑا سا کراس کرنا ہوگا۔ اور ایک اور چیز سے ہماری جو انٹیلیجنشیا ہے وہ ڈرتی ہے کہ جیسے ہمارا جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس میں زبان بندی کرا دی جاتی ہے، یہ جو پاورفل پولیٹیکل حلقے ہوتے ہیں وہ آپ کے خلاف کچھ کر سکتے ہیں یا آپ کو جو ہے وہ تھریٹس آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ بھی آپ ایجوکیٹ کریں کہ یار اگر کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، اگر اس پہ کوئی مثبت تنقید ہے، تنقید نہ صحیح اس کو سلوشن کسی چیز کا دیا جا رہا ہے، تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ کی مخالفت میں کچھ آپ کے خلاف کر دے گا۔ اس نے کیا کرنا ہے؟ اس نے صرف ایشو کو ہائی لائٹ کرنا ہے، پھر اس کا سلوشن بھی بتانا ہے، تو جو آپ کو پالیسی میکنگ میں آپ کی ہیلپ کرے گا۔ تو یہ بھی تو سوشل سائنٹسٹ کا ہی کام ہے نا کہ ان کو ایجوکیٹ کرے۔ ہماری گورنمنٹس میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کے پاس ایسے لوگوں کی کمی ہوتی ہے جو کہ ان کو تھوڑا سا بتا سکیں کہ یار جو پبلک کا فیڈ بیک آتا ہے وہ اس فیڈ بیک کو دیکھیں، اس کو جو کرٹیسزم آتا ہے، جو پازیٹیو کرٹیسزم ہے، کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہے، اس کو دیکھیں، اس میں فرق جانیں کہ ایک تو ہے مخالفت برائے مخالفت، کہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے جس نے دوسری پولیٹیکل پارٹی پہ کیچڑ اچھالنا ہی اچھالنا ہے، اس کی اچھی چیز کو بھی برا کر کے ثابت کرنا ہے، لیکن ایک کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہے جو کہ آپ کو ایک پالیسی میکنگ میں ہیلپ کرتا ہے۔ تو آپ ان دونوں میں فرق جانیں اور پھر اس پہ ان لوگوں کو اکٹھا کریں، انہیں بتائیں، ان سے گائیڈنس لیں۔ فار ایگزامپل جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں، جو ایون منسٹرز ہیں ڈفرینٹ منسٹریز میں بیٹھے ہوئے، یا جو ڈیسیژن میکنگ لوگ ہیں، جیسے فار ایگزامپل میئر ہو گیا کسی سٹی کا، یا کوئی کمشنر ہو گیا، یا جن کے پاس پاور ہے ڈیسیژن میکنگ کی، وہ اس شعبے کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کو بلائیں، انہیں کہیں جی کہ مجھے بتائیں کہ ریئل ایشوز کیا ہیں سوسائٹی کے اور ان کو میں کیسے سالو کر سکتا ہوں۔ تو یہ جو انٹریکٹیو قسم کی جو گفتگو ہوگی، جو ایک قسم کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہوگی، سول سوسائٹی کے ساتھ گورنمنٹ کی پارٹنرشپ ہوگی، اس میں بہت سارے سولوشنز ایسے ان کے سامنے آ جائیں گے جو ان کے ذہن میں نہیں ہوتے، تو آپ ان کو لے کے آئیں۔ پھر ہمارے جو بابے ہیں، جو ریٹائرڈ لوگ ہیں، وہ بابے ہم نے ناکارہ کر کے پھینک دیے ہیں، وہ ریٹائرمنٹ کے بعد ان سے ہم کوئی کام نہیں لے رہے، حالانکہ وہ سرمایہ ہے ہماری قوم کا کہ ساری زندگی انہوں نے سرو کیا ہے، تو انہوں نے 30 40 سال جو ایکسپیرینس کیا ہے وہ اس کی روشنی میں فوراً آپ کو بڑے بڑے سولوشن بتا دیں گے۔ تو یقین کریں کہ ہم ان کو لوز کر رہے ہیں، اس کو بھی اپنے خیال میں تو یہ جو پبلک سوشیالوجی کا یہ آئیڈیا ہے، یہ بیسیکلی میں ایک کیمپین کی شکل میں لانچ کرنا چاہ رہا ہوں، اور میری اپیل ہے ساروں سے کہ آپ اس میں شامل ہوں، اور جو میرے کولیگز ہیں، پروفیسر حضرات ہیں، اور جو انٹلیکچوئلز ہیں، تھنک ٹینکس ہیں، وہ سامنے آئیں، لوگوں کو بتائیں، ایجوکیٹ کریں اور اس کا سلوشن دیں۔ اس میں ہماری قوم کی بہت زیادہ بہتری ہے۔ ٹھیک ہے، بس آج کا یہی میری گزارش تھی، اور بس اپنا خیال رکھیے گا، اور سی یو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔